अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान में 27 अप्रैल अर्ली मॉर्निंग 3 बज रहे हैं और पाकिस्तान और भारत की जंग बाकायदा तौर पर शुरू हो चुकी है इस खबर के नतीजे में कि आज़ाद कश्मीर की वादी लीपा के मकाम पर भारत और पाकिस्तान की फ़ौज के दरमियान फायरिंग का तबादला हो रहा है। इस खबर की तमाम तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। मेरे पास अहम खबर है अली अमीन गंडापुर के हवाले से कि मिनरल बिल पास करने के लिए MPS की मीटिंग को खुफिया रखा गया और 1-1 अरब रुपया देने का ऐलान किया गया। इस खबर में कितनी सच्चाई है वीलॉग देख करके आप जान जाएंगे। लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में मोहसिन नकवी की हुकूमत ने ऐसी क्या घटिया हरकत की कि पूरा स्टेडियम चीखते हुए इमरान खान के हक़ में खड़ा हो गया। अहम खबर, मरियम नवाज़ की रावलपिंडी में बग़ैर प्रोटोकॉल के एक ताकतवर शख्स के साथ खुफिया मुलाकात किस तनाजुर में थी, खबर क्या है, आपके सामने वो तफसील भी रखूँगा। सबसे पहले बात करता हूँ कश्मीर में LOC के ऊपर फायरिंग का तबादला। आज़ाद डिजिटल की बैक टू बैक खबर आ रही है। उनके मैं चैनल को फॉलो करता हूँ ट्विटर के ऊपर, जिस चैनल के ऊपर पाकिस्तानी ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये स्टैब्लिशमेंट का चैनल है, ये वही खबर देता है जो स्टैब्लिशमेंट चाहती है। तो अचानक फौरी तौर पे सबसे पहले ये खबर आज़ाद डिजिटल ने ब्रेक की, इनके पास आई कि लीपा की वादी में फायरिंग का तबादला हो रहा है पाकिस्तान और भारत की फ़ौज के दरमियान। 2 मुख्तलिफ़ अफराद मुख्तलिफ़ अवकात में वीडियोस बना करके चैनल को भेजते हैं जिसमें पीछे से शदीद फायरिंग की आवाज़ें आ रही हैं और वीडियो में एक शख्स दावा ये कर रहा है कि 11 बजे के करीब ये फायरिंग का तबादला हुआ। तो यहाँ मेरे जहन में एक सवाल आ रहा था कि अगर 11 बजे फायरिंग हुई तो वीडियो चलें आपको 2:30 बजे पहुँची है जो आपने अभी लगाई है। फ़ोन कॉल पे तो बता ही दिया होगा उसने कि यहाँ पे फायरिंग हो रही है, तो ऐसी खबर आपने पहले कोई नहीं दी। 2:30 बजे आपने ये खबर दी कि फौरी तौर पे LOC के ऊपर ये वीडियोज़ आ गई। बैक टू बैक वीडियोज़ आ रही हैं, बैक टू बैक ट्वीट्स हो रहे हैं, बैक टू बैक ये खबर ब्रेक की जा रही है आज़ाद डिजिटल से। दूसरी तरफ जो अहम चीज़ है कि पाकिस्तान भारत की बढ़ती हुई कशीदगी, जंग का माहौल, लेकिन पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर मीम्स बना रहे हैं, जुगतें लगा रहे हैं। कुछ अहम चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, इसकी पीछे वजह क्या है, लोग ऐसा क्यों बिहेव कर रहे हैं, उसकी बेसिक वजह भी आपको बताता हूँ। पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर लिखते हैं सिक्योरिटी इश्यूज़ की वजह से पाकिस्तान और भारत की जंग दुबई मुंतकिल कर दी गई है। इंडियन आर्मी का पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए सनी देओल, अजय देवगन से हंगामी राब्ता, जल्द मूवी में पाकिस्तान को धूल चटाई जाएगी। आगे एक सारिफ लिखते हैं पाकिस्तान का भारत को ईंट का जवाब पत्थर से देने का ऐलान, उसके बाद फ़ी तोला पत्थर की कीमत सोने से ज़्यादा हो गई। पोप फ्रांस की फौतगी की वजह से दोनों ममालिक ने 40 दिन के लिए जंग मुलतवी कर दी। पाक फ़ौज की भारत पर चढ़ाई की सूरत में पीछे पाकिस्तान आज़ाद होने के इम्कानात रोशन, एंड सो ऑन। बहुत सारी इस तरह की मीम्स बनाई जा रही हैं, जुगतें लगाई जा रही हैं, मजाक किया जा रहा है, इस बात को हंसी में उड़ाया जा रहा है कि यहाँ पर जंग होगी। अब सोचने वाली बात यह है कि अगर आपको कोई ये खबर दे कि पाकिस्तान के इलाके पंजाब में अल्लाह ना करे शदीद किस्म का ज़लज़ला आने वाला है कल रात, तो आपका क्या रिएक्शन होगा? क्या आप सोशल मीडिया पे ये लिखेंगे, कौन कहता है ज़लज़ला आएगा तो मैं मर जाऊंगा, मैं तो बंदर हूँ, मैं दरख्त पे चढ़ जाऊंगा? क्या आप उस ज़लज़ले के साथ मजाक उड़ाएंगे? आप इस्तग़फ़ार करेंगे, तौबा करेंगे, हिफाजती इक़दामात करेंगे, दुआ करेंगे कि अल्लाह करे कि ज़लज़ला ना आए? तो जंग तो बड़ी ख़तरनाक होती है, खून होता है, लाशें होती हैं, बम होते हैं, धमाके होते हैं, मुल्क तबाह हो जाते हैं। तो फिर इसके ऊपर मजाक क्यों, जुगतें क्यों? द रीज़न इज़ पाकिस्तानियों कि अवाम को ये लगता है कि हमें टोपी करवाई जा रही है, यहाँ पे कोई जंग नहीं होने वाली। दोनों मुल्कों के ताकतवरों का ये डर्टी पावर टैक्टिस है, डर्टी पावर गेम है। अवाम इसको सीरियस ही नहीं ले रही, अवाम इसको हवा में उड़ा रही है, मजाक में उड़ा रही है। देखते हैं, पाक भारत कशीदगी इस वक्त उरूज पे है। अगली खबर आपके साथ जो शामिल करूँ बड़ी अहम है जनाब, ये ब्रेकिंग न्यूज़ चैनल के ऊपर जारी की गई जिसमें यह दावा किया गया कि माइन एंड मिनरल बिल की मंजूरी का मामला पार्लिमानी पार्टी के इजलास को वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की हिदायत पर खुफिया रखा गया। अरकान असम्बली को तरक्याती कामों की मद में फ़ी रुकन 1 अरब रुपए देने का ऐलान किया गया। मैंने मुख्तलिफ MPA MNA से बात की पाकिस्तान में, अपने सोर्सेज से ये कन्फर्म किया 100% झूठ मन गढ़ंत खबर चलाई गई है TV के ऊपर। लेकिन आपको याद होगा कि मैंने 2 दिन पहले आपको एक वीलॉग करके कहा था कि इस्लामाबाद की हवाएं मुझे कुछ अलग सी वाइब आज दे रही हैं कि जो कुछ हो रहा है इस्लामाबाद के अंदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस का वाकशाराए जमहूरियत के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के सामने एहतजाज, वज़ीर आज़म हाउस के सामने एहतजाज, फिर उसके बाद KP हाउस में जा कर के वो तकरीब में खिताबात, ये सारी चीज़ें मेरे लिए कुछ नॉर्मल नहीं थी। तो मैंने आपको बताया था कि आज इस्लामाबाद की हवाएँ मुझे एक अलग मंजर बता रही हैं। उसके पीछे कहानी कुछ यूँ थी कि अली अमीन साहब खैबर पख्तूनख्वा से
متعدد MPs کو لے کر کے KP ہاؤس آئے. ان کے کمرے وہاں پر بک تھے, انہوں نے وہاں پہ ریسٹ کیا. نیکسٹ ڈے وہاں پہ تقریب ہوئی اور شاہراہ جمہوریت کے اوپر ان کی واک ہوئی. یہ سب چیزیں بڑی نارمل ہو رہی تھیں. ان میں سے بہت سارے MPs ایسے تھے کہ جنہوں نے اسلام آباد جاتے ہوئے یہ اعتراض اٹھایا کہ ہمارے اوپر 26 نومبر والے معاملے پر FIRیں ہوئی ہوئی ہیں, ہم وہاں پہ نہیں جا سکتے, ہماری گرفتاریاں ہو سکتی ہیں. تو علی امین صاحب نے ان کو بڑے واضح الفاظ میں کہا نہیں ایسا کچھ نہیں ہونے والا, آپ آ جائیں چلیں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ وہ MPs جو تھے, جو مطلوب تھے, جن کے اوپر FIRیں تھیں, اسلام آباد پولیس جن کو گرفتار کرنا چاہتی تھی, ان کو گرفتار نہیں کیا گیا. کسی قسم کا کوئی کریک ڈاؤن نہیں ہوا, کہیں پر سامنے پولیس نہیں تھی. بڑے پرامن طریقے سے بہت ساری تعداد میں تمام پارلیمنٹیرینز جو تھے پنجاب سے, خیبر پختونخوا سے, وہ سب کے سب اکٹھے تھے اور یوم تاسیس کو جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا. سڑک پر نعرے لگائے گئے. پارلیمنٹ, سپریم کورٹ اور وزیر اعظم ہاؤس BI کی سڑک کے اوپر ان کے سامنے واک کی گئی اور پھر اس کے بعد میریٹ کے سامنے جو خیبر پختونخوا ہاؤس ہے, KP ہاؤس, اس کے اندر گئے اور وہاں پہ ایک تقریب ہوئی. تو میرے لیے یہ تھوڑا سا عجیب لگا مجھے کہ یہ حکومت جو 10 بندے نہیں اکٹھے ہونے دیتی, انہوں نے پارلیمنٹیرینز کو اتنا ایزیلی وہاں پہ موو کرنے دیا. تو یہ کہانی کیا تھی؟ بہرحال وہاں پر ایک بات ہوئی تھی اور وہ یہ بات تھی کہ بجٹ میں تمام جتنے بھی MPs ہیں ان کو فنڈز دیے جائیں گے. اب تک میرا خیال ہے خیبر پختونخوا کے MPs کو فنڈز نہیں دیے ترقیاتی کاموں کے لیے حکومت جو دیتی ہے. اس کی مد میں یہ ایک اعلان تھا کہ کوشش ہے کہ 1 ارب تک فی جو ہے MPA ان کو فنڈز دیے جائیں. لیکن میں اپنے سورسز سے یہ بات آپ کو کنفرم کر رہا ہوں کہ علی امین نے اس کے اوپر واضح موقف اپنا یہ رکھا تھا اتنی زیادہ تنقید کے بعد کہ خان صاحب کے بغیر اب جی منل کی بات میرے ساتھ نہ کریں. جو خان صاحب نے کرنا ہے وہی کرنا ہے, اس ٹاپک کو چھوڑ دیں. ہاں انہوں نے اس کو ڈیفینڈ ضرور کیا 1-2 جگہوں پر میڈیا کے سامنے, یہ بولتے ہوئے کہ اس بل میں کچھ برائی نہیں ہے. اس کی بھی بیسک ریزن یہ تھی کہ وہ جو ANP کا ہے, میلو جس کو کہتے ہیں ٹوپی والا, وہ آ کر کے بل کی شدید مخالفت اور اس کو صوبے کے خلاف اور اس کو صوبہ دشمنی کہہ رہا ہے. تو اس کے جواب میں اس نے یہ چیز کہی تھی. بہرحال میرے سورسز اب تک کی اطلاعات کے مطابق یہ کہہ رہے ہیں کہ علی امین بالکل بیک فٹ پہ چلا گیا منرل بلز کے حوالے سے. لیکن پھر یہ خبر ڈیجیٹل میڈیا کیوں اڑا کر لوگوں کو کنفیوز کر رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف مزید اسی جنگ کے اندر الجھیں. بہرحال اب تک میری اطلاعات کے مطابق اس بل کو پاس کروانے کی کوئی ایسی سٹوری نہیں ہے, یہ جھوٹ گڑا گیا تھا. دوسری طرف آپ کے ساتھ شامل کرنے سے پہلے کہ میں آپ کو وہ والی ویڈیو دکھاؤں کہ کیا ہوا تھا قذافی اسٹیڈیم میں ایسا کہ جس کے اوپر پوری عوام ایک دم کھڑی ہو گئی, تو جناب پہلے اس پہ بات کر لیتے ہیں کہ شہزاد اکبر صاحب کی ایک بہت اہم خبر انہوں نے دی. انہوں نے کہا کہ مریم نواز نے کل سارا دن پنڈی ایک اہم شخصیت کے ساتھ گزارا. مریم نواز جب اسلام آباد آتی ہیں تو وہ مارگلہ اپنے رشتہ دار کے گھر گاڑیاں کھڑی کر کے پرائیویٹ گاڑی میں بنا پروٹوکول کے اہم شخصیت سے ملنے چلی جاتی ہیں. ویسے تو وہ اب سرعام اس شخصیت کے ساتھ رشک کمر سن رہی ہوتی ہیں. اب جناب مجھے آپ کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ شہزاد اکبر صاحب کے الفاظ ہیں, آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ کس کے ساتھ ملاقات ہوئی ہوگی. وہ کون ہے جس کے ساتھ مریم نواز رشک کمر سنتی ہے سرعام؟ تو بغیر پروٹوکول کے گاڑیاں اپنے رشتہ دار کے گھر پہ کھڑی کر کے جانا, وہاں راولپنڈی میں ملاقات کرنا. آج سے 1-2 مہینہ پہلے بھی اسی طرح کی ایک خبر بریک ہوئی تھی کہ مریم نواز نے خفیہ ملاقات کی کسی اہم شخصیت کے ساتھ. اب پھر یہ خبر باہر آئی, شہباز گل نے بھی اس کے اوپر بات کی, شہزاد اکبر نے بھی اس کے اوپر بات کی, اور کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف کو ہنگامی طور پہ پاکستان بلایا گیا کہ آپ آئیں, باس آپ سے ملنا چاہتے ہیں اور مل کر ہم کو بات کرنا چاہتے ہیں, بھارت کے ساتھ مسئلے کا حل نکالنا چاہتے ہیں. حیرت کی بات یہ ہے کہ ایمرجنسی اور ہنگامی بنیادوں پہ فوری طور پہ عوام کو متحد کرنے کے لیے نغمہ تک ریلیز کر دیا گیا, گانا تک بنا ڈالا, لیکن 3 بار کے وزیر اعظم اور اس کی بیٹی سے ایک بیان تک نہیں دلوا سکے. آج 6 دن گزر چکے ہیں. مریم نواز کا ایک مزید ٹویٹ آیا ہے جو اپنے ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے وہ لوگوں کو بتا رہی ہیں, لیکن بھارت کے معاملے سے, بھارت کی جارحیت, LOC کے اوپر فائرنگ, وہاں سے پانی بند کرنے کی دھمکیاں, جنگ کی دھمکیاں, پاکستان کو ختم کر دیں گے, یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود مریم نواز اور اس کا والد لب نہیں کھول رہے پاکستان کے معاملے پر, بھارت کو ایک لفظ نہیں کہہ رہے. یہ جناب حالت ہے. لیکن یہ جو خبر ہے یہ بہت بڑی خبر ہے, بہت بڑی اپڈیٹ ہے کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے خفیہ طور پہ, اس ملاقات کے اندر ایسی کوئی چیز بڑی جلدی عوام کے سامنے آنے والی ہے کہ مریم نواز اور اس ملاقات کے بیچ میں کیا تھا ایسا. شہزاد اکبر دعویٰ کرتے ہیں کہ جندال کے ذریعے نواز شریف نے اپنے کانٹیکٹس کو یوز کرنا ہے اور مودی کے ساتھ کوئی بات چیت کرنی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں. اہم چیز جو آپ کو بتاؤں میرے لیے بڑی انٹرسٹنگ تھی, قذافی اسٹیڈیم میں کمنٹیٹر جو تھا وہ وہاں پہ عمران خان صاحب اور باقی تمام جتنے بھی کرکٹ کے سٹار تھے ان سب کے انکلیوز بنے ہوئے ہیں وہاں پہ. تو وہ باری باری سب کے نام لے رہا تھا اور اس نے نام لیے انضمام الحق, وسیم اکرم, رمیز راجہ, سکلین مشتاق, سعید انور. عوام اس کے اوپر کلیپ کر رہی تھی, باری باری وہ نام لے رہا ہے, باری باری کلیپنگ ہو رہی ہے. اور بیچ میں جب عمران خان کا آتا ہے نام, انکلیو آتا ہے, تو اس کو وہ پاس کر کے اگلے پہ چلا جاتا ہے. اسٹیڈیم کے اندر گول رو میں
तमाम इनक्लेव बने हुए हैं, वो रोज़ जो बनी हुई हैं उनके ऊपर, तो वो सबका यहाँ से शुरू करता है इंज़माम, सईद अनवर, इमरान खान को पास करके अगले का नाम ले लेता है। तो अवाम एकदम स्टेडियम में खड़ी हो गई, भरपूर आवाज़ में अवाम ने एहतजाज किया और इसके ऊपर नारे लगाए। ये इमरान खान की मकबूलियत को कम करने के तरीके हैं इस मोहसिन नकवी की हुकूमत के पास, ये घटिया नहज के ऊपर ये पहुंच आए हैं। बहरहाल आज के वीलॉग में आपके साथ शामिल करनी थी अहम खबर ये कि पाक भारत कशीदगी बढ़ चुकी है, उसी के ऊपर फायरिंग के मामला, अली यमीन के हवाले से बड़ी खबर थी, मरीम नवाज़ की खुफिया मुलाकात, इसके हवाले से मजीद अपडेट करूँगा इंशाअल्लाह ताला अगले वीलॉग में। आपको कुछ अहम चीज़ें मेरे पास आई हैं लेकिन उनको डबल चेक करने की ज़रूरत है, अगले वीलॉग में आपके साथ शामिल करता हूँ। और अहम चीज़ एक और भी कि आप क्वेश्चन आंसर सेशन मेरे साथ कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आपका कोई अहम सवाल हो तो मेरे चैनल को टैग करके या फिर कमेंट में आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एक ऐसी वीडियो भी बनाऊं जिसमें आपके साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकूं, आपके कमेंट्स को पढ़कर आपको जवाब दे सकूं। थैंक यू सो मच, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, अल्लाह हाफ़िज़।